जी अस्सलाम वालेकुम। आज के दिन की बड़ी खबर ये है कि पंजाब के वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को नैब ने 11 अगस्त को तलब कर लिया है और तलबी उनकी 12 अगस्त को तलब कर लिया है। और तलबी वज़ीर आला पंजाब की इस सिलसिले में हुई है कि शराब के गैर कानूनी परमिट उन्होंने लाहौर के एक निजी होटल को जारी किया। अब कहा यह जा रहा था कि नैब की हवाओं का जल्दी रुख बदलने वाला है, नैब ईद के बाद टार्जन बनने वाला है, लेकिन कहा जा रहा था ये चीजें अपोजिशन के बारे में। क्या अब नैब की हवाओं का रुख बदल के हुकूमत के बड़े बड़े सरकर्दा लोगों की भी पकड़ उसमें आने वाली है? वज़ीर आला पंजाब क्या नैब के सामने पेश होंगे? ये बड़े अहम बड़े दिलचस्प सवालात हैं। और ख़ास तौर पे वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार जो कि मुसलसल इमरान खान का एतमाद रखते हैं, बहुत दफ़ा उनके जाने की बातें हुई जो कि अफवाहें साबित हुई, लेकिन इमरान खान मुसलसल उनकी पुश्त पे सपोर्ट बन के खड़े रहे। तो अब क्या होगा? क्योंकि वसीम अकरम प्लस पर एक बड़ा गैर कानूनी काम करने का इल्ज़ाम लगा है और नैब ने उन्हें तलब कर लिया है। सिर्फ यही नहीं बल्कि मरियम नवाज को भी नैब ने तलब कर लिया है गैर कानूनी अराजी केस में, और उनकी तलबी हुई है 11 अगस्त को। मरियम नवाज पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने गैर कानूनी अराजी की अलॉटमेंट करवाई लाहौर में, जो शरीफ फैमिली की रिहाइश गाह है रायवेंट, वहाँ पर। अब ये नैब की कार्रवाइयाँ जो है मुसलसल बढ़ती चली जा रही हैं, ज़्यादा इनमें तेज़ी आ रही है, ना सिर्फ अपोजिशन के लिए बल्कि गवर्नमेंट के लिए भी। तो एक तरफ नैब का लॉ पार्लियामान में वो पेश हुआ था, लेकिन उस पर हुकूमत और अपोजिशन का जो है वो एक इत्तेफाक नहीं हो सका। अब जबकि अपोजिशन के भी लोग पकड़ में आ रहे हैं ज़्यादा तेज़ी के साथ, गवर्नमेंट के भी लोग पकड़ में आ रहे हैं, वज़ीर आला पंजाब को नैब में तलब कर लिया है। तो अब नैब का मुस्तकबिल क्या है? नैब के कानून का, नैब के बिल का मुस्तकबिल क्या है? और सुप्रीम कोर्ट ने भी, आप जानते हैं कि नैब की अच्छी खासी एक बार फिर खिंचाई की है। सुप्रीम कोर्ट ने भी नैब पर शदीद एतराज़ात किए, यहाँ तक कि कहा कि चेयरमैन नैब अब जज नहीं हैं, हम उन्हें अदालत में तलब कर सकते हैं। तो एक तरफ नैब की कारकर्दगी पे मुसलसल सवालात उठ रहे हैं, लेकिन नैब में इस्लाहात, उनका मुस्तकबिल क्या है कुछ नहीं पता। इस्लाहात की, कानून साजी की बात हो रही है, तो आज पार्लियामान में एक बार फिर बड़ा इंटरेस्टिंग दिन रहा। वहाँ पे म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का बिल जो है पास हो गया। अपोजिशन नून लीग और पीपल्स पार्टी ने खुल के हुकूमत का साथ दिया, तरामीम अपनी मंजूर करवा ली, लेकिन हुकूमत का साथ दिया। जबकि अपोजिशन की जो छोटी जमातें हैं, खासतौर पर मौलाना फजल रहमान की जमात JUIF, वो एक बार फिर तनहा रह गई। नून लीग और पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर मौलाना फजल रहमान के साथ हाथ कर दिया। तो अगर पार्लियामान के अंदर अपोजिशन अभी तक मुत्तहिद नहीं हो रही, तो फिर पार्लियामान के बाहर हुकूमत को गिराने की, हुकूमत के खिलाफ जो तहरीक चलाना चाहती है, उसके लिए कैसे मुत्तहिद होगी? और सवाल ये भी है कि अपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, उसका क्या हुआ? क्या बिन खिले मुरझा गई? क्योंकि कहा जा रहा था कि जी ईद के बाद APC हो जाएगी, ईद भी गुजर गई, मुकम्मल खामोशी है, किसी की तरफ से कोई बातचीत, कोई राब्ता, कोई गुफ्तगू, कोई मुलाकात नहीं हो रही। यहाँ तक कि शेख रशीद ने कह दिया कि 15 अगस्त तक अगर APC ना हुई तो फिर इसको भूल जाएं, क्योंकि आगे मुहर्रम शुरू हो जाएगा और फिर किसको याद रहेगा। तो ये वो तमाम टॉपिक्स हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे और सवालात उठाएंगे। और मेरे साथ बड़े ज़बरदस्त आज गेस्ट मौजूद हैं। मुस्लिम लीग नून अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात, इनकी तरफ से मेरे साथ हैं तारिक फजल चौधरी साहब, सीनियर मरकज़ रहनुमा हैं, साबिक वफाकी वज़ीर हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपोजिशन की दूसरी बड़ी जमात सईद गनी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, वज़ीर हैं सिंध में। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से थोड़ी ही देर में ज्वाइन करेंगे मलिक आमिर डोगर साहब। आज चूँकि पार्लियामेंट का मुश्तरका सेशन चल रहा है, तो वहाँ से आते आते थोड़ा सा लेट हो जाएंगे। और मुझे सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार जनरल अमजद शुएब साहब ज्वाइन कर रहे हैं। तारिक फजल चौधरी साहब, पार्लियामेंट में आज आप लोगों ने क्या किया? एक बार फिर मौलाना फजल रहमान साहब के साथ हाथ कर दिया आप लोगों ने, एक बार फिर आपने उनको तनहा छोड़ दिया। देखिए, ये बात अगरीदा आप तीसरी दफ़ा अपने प्रोग्राम में कह रही हैं। पहली बात तो ये मैं वजाहत कर दूं आपके लिए और आपके करोड़ों लोग जो आपके प्रोग्राम को देख रहे होते हैं कि हर जमात का अपना एक मंशूर होता है और वो अपने तरीक़ाकार के तहत चलती है। अपोजिशन में कोई दरार नहीं है, लेकिन मुख्तलिफ नज़रियात रखने वाली जमातें जो हैं वो अपोजिशन में शामिल हैं। बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसमें हर जमात का अपना एक नुक्ता नज़र है, इसलिए किसी एक इशू के ऊपर अगर कोई जमात मुख्तलिफ नज़रिया रखती है तो इसका ये मतलब नहीं है कि अपोजिशन के इत्तेहाद में कोई दरार है। हम अपोजिशन को इकट्ठा रखे हुए हैं, इकट्ठा लेके चलेंगे। बहुत सारे ऐसे इशूज़ हैं जिसमें अपोजिशन की तमाम जमातें मुत्तफिक हैं
اور اس میں سب سے بڑا جو کامن ایجنڈا پوائنٹ ہے وہ ہے اس حکومت کا خاتمہ. لیکن وہ کیسے ہوگا؟ آل پارٹیز دیکھیں اس کانفرنس کے کہاں لیے ہے؟ آل پارٹیز کانفرنس بہت جلد انشاءاللہ ہونے جا رہی ہے. بہت جلد کب؟ عید تو اسٹریٹجی گزر گئی، عید کے بعد کہا جا رہا عید تھا، کے بعد آگے محرم آنے عید کے والا ہے. بعد تو ابھی لوگ واپس گھروں کو نہیں آئے. میں اور آپ ہی میرا خیال ہے ٹی وی چینل پہ بیٹھے ہوئے ہیں، باقی لوگ عید منا ہی رہے ہیں. ابھی ہماری عید آپ کو پتہ ہے نہیں، آپ نے ہفتہ کون 10 سے دن کی آپ ہوتی نے ہے. کون سے لوگوں کو گھروں سے واپس لیکن بلانا ہے؟ لیکن میں سب آپ کو لوگ عرض گھروں میں کرتا آ ہوں گئے ہیں. دیٹ واز آن لائٹر نوٹ. لیکن میں آپ کو یہ عرض کرتا ہوں جی کہ کسی وقت بھی کال ہو جائے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ اسٹریٹجی مور اور لیس جو اپوزیشن کی جماعتوں نے طے کرنی تھی وہ ہم نے حکمت عملی بنائی ہوئی ہے. ٹھیک، لیکن اب آپ مجھ سے پوچھیں گے وہ اسٹریٹجی کیا ہے تو اس کا جواب میں یہ دوں گا کہ جیسی اسٹریٹجی فی الحال کوئی اسٹریٹجی نہیں وقت سے پہلے ٹاک شوز میں نہیں بتائی جاتی، وہ اپنی جگہ کے اوپر چیزیں چلیں فائنل وقت ہو آنے رہی پر ہیں. بھی دیکھ لیں گے. بہت دفعہ وقت آنے پہ ہم نے جی دیکھا کہ انشاءاللہ آپ باتیں دیکھیں بہت گے، زیادہ آپ ہوئی دیکھیں گے اپوزیشن کی طرف سے. ہم بغیر کسی وجہ کے پیش گوئیاں نہیں کرتے. چیزیں بہت تیزی کے ساتھ بڑے انشاءاللہ ایک منطقی انجام کے اوپر پہنچ رہی ہیں. اور جماعتیں یعنی باقی میں نے کہا اپنے اپنے نظریات ہیں، لیکن اس نقطے کے اوپر تمام اپوزیشن جماعتوں کا اتفاق ہے کہ جلد از جلد اس حکومت کا خاتمہ ہو اور عوام کی جان چھڑائی جا سکے اس عذاب سے. اپوزیشن کا اتفاق ہے، اس پہ بہت سے لوگوں کا اتفاق نہیں ہے. سعید غنی صاحب، آج پارلیمان میں ہم نے پھر دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا. نون لیگ پیپلز پارٹی ایک طرف ہو گئی، ترامیم منظور کروا لی، بل منظور کروا لیا ایم ایل اے کا گورنمنٹ کے ساتھ مل کے. مولانا فضل الرحمان اکیلے جو ہے وہ احتجاج کرتے ہی رہ گئے. لاسٹ ٹائم بھی یہی ہوا تھا بلز کی منظوری پہ، اور اس پہ تو جے یو آئی فے نے شدید احتجاج کیا تھا، شدید اعتراضات رکھے تھے پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی اور نون لیگ کے ساتھ بھی. مجھے آج کی اسمبلی کی پروسیڈنگز کا تو نہیں پتا جو جوائنٹ سیشن میں ہوئی ہے، لیکن پچھلی جو آپ بات کر رہی ہیں، دیکھیں لیجسلیشن بعض اوقات ضروری بھی ہوتی ہیں حکومت کے لیے، ریاست کے لیے، اور اگر اس میں اپوزیشن کی تجاویز وہ انکارپوریٹ کر لیتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ بلا جواز کسی ایسی لیجسلیشن کی مخالفت کی جائے جو شاید ملک کے لیے ضروری ہو. تو حکومت اگر ہٹ درمی کرے اور اپوزیشن کی تجاویز کو نہ مانے تو ظاہر ہے کہ ہمیں مخالفت کرنی پڑتی ہے. لیکن اگر ہماری بات مان لیتے ہیں اور اس میں امینڈمنٹس کر دیتے ہیں جو اپوزیشن پروپوز کرتی ہے تو پھر یہ جو مخالفت برائے مخالفت کی بات تو اپوزیشن نہیں کر سکتی اور پیپلز پارٹی خاص طور پر نہیں کر سکتی ہے. آج کی مجھے نہیں پتا، لیکن اگر ہم نے سپورٹ کیا بھی ہوگا تو ڈیفینیٹلی جس طرح آپ کہہ رہی ہیں کہ ترامیم ہم نے اپنی اس میں شامل کروائی ہیں تو پھر وہ بہتری بھی ہوگی. سوال میرا کچھ اور تھا. سوال میرا یہ تھا کہ اپوزیشن کی بڑی جماعتیں چھوٹی جماعتوں کو ساتھ لے کے نہیں چل رہی، کوئی مشاورت نہیں ہوتی. یہاں تک کہ نون لیگ کے تو اپنے اندر آج وہ میں نے آپ سے بعد میں سوال کرنا ہے، نون لیگ کی اپنی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں کافی جو ہے آج گرما گرمی ہوئی ہے، لیکن اپوزیشن کی بڑی جماعتوں چھوٹی جماعتوں کے اندر پارلیمان کے اندر ہی اتحاد نہیں ہے. تو پھر پارلیمان سے باہر کوئی تحریک چلانے کے لیے، کوئی اے پی سی کرنے کے لیے، اے پی سی کا بھی کچھ اتا پتا نہیں ہے سعید غنی صاحب، کب ہوگی بھی کہ نہیں ہوگی. خریدا میں جو ڈاکٹر صاحب نے بات کہی اس کو تھوڑا آگے بڑھاؤں گا. جی، جب اپوزیشن کی جماعتیں مل کر بیٹھتی ہیں تو اس میں کہیں پر بھی یہ پاسبل نہیں ہوتا کہ وہ اپنی ہر بات ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا وہ ہم آہنگی پیدا کریں اور اس پہ کنسنسس ہو جائے. جو اپوزیشن کا اتفاق ہوتا ہے وہ منیمم کامن گولز ہوتے ہیں جس کے اوپر اتفاق ہوتا ہے. اب ضروری نہیں ہے کہ ہم جو سوچ رہے ہیں ہر اس سوچ پر پی ایم ایل این ہمارے ساتھ کھڑی ہو جائے، جے یو آئی ہمارے ساتھ کھڑی ہو جائے یا ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. تو اگر اس حکومت کے خلاف یا اس حکومت کی عوام دشمن پالیسیوں کے خلاف یا اس حکومت کی معیشت کی جو پالیسی ہیں اس کے خلاف یا اس حکومت کی جو انتقامی کارروائی ہے اس کے خلاف یا پھر جو میڈیا کے خلاف حکومت دباؤ ڈال رہی ہے اس پر یا عدالت کے خلاف جو سازشیں کرتی ہے اس پر تو کوئی جھگڑا نہیں ہے، اس پر تو اتفاق ہے. لیکن باقی جو چیزیں ہوتی ہیں اس پہ یہ پتہ نہیں کیوں تصور کر لیتے ہیں کہ ہم ہر چیز میں ساتھ ہوں گے. یہ اختلافات رہیں گے. ابھی آپ خود بتا رہی ہیں، مجھے تو نہیں پتا کہ پی ایم ایل این کی اپنی پارلیمانی پارٹی میں بھی ڈفرینس آف اوپینین تھا. پیپلز پارٹی کی اگر پارلیمانی پارٹی ہوگی تو اس کے اندر بھی مختلف لوگوں کی مختلف رائے ہو سکتی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ پارٹیز کے اندر کوئی اتنے جھگڑے ہیں کہ وہ کسی ایک جگہ جا نہیں سکتے ہیں، کسی ایک نقطے پر اتفاق نہیں کر سکتے. لیڈرشپ فیصلے کرتی ہے، اس پہ اتفاق ہو جاتا ہے. تو گویا آپ کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن کے اپنے اندر کوئی پھوٹ نہیں ہے، لیکن مولانا فضل الرحمان آپ کی اس بات سے ایگری نہیں کرتے کیونکہ لاسٹ ٹائم جب بلز منظور ہوئے تھے، 2 بلز اے ٹی سی کا، یو این ایس سی کا، اس کے بعد جے یو آئی فے نے بڑے شدید تحفظات، بڑے شدید اعتراضات رکھے تھے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے ساتھ. بہرحال کمنگ ٹو یو جناب امجد شعیب صاحب، آپ کو آل پارٹیز کانفرنس اپوزیشن کی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے جنرل صاحب؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے میرے اندازے کے مطابق تو آل پارٹیز کانفرنس ہوگی، ٹھیک ہے، کیونکہ اتفاق رائے موجود ہے اس پہ، لیکن اس میں ہو سکتا ہے مولانا شامل نہ ہو. دیکھیے مولانا کی سیاست اور باقی پارٹیز کی سیاست کا بڑا فرق ہے. یہ دونوں بڑی جماعتیں ہماری جو ہیں
ये कौमी धारे की पार्टियां हैं और इनकी सोच जो है वो एक मेच्योर सोच है, मुखालफत भी बहुत करती हैं, लेकिन ये भी पहचानती हैं कि जहां कौमी मामलात के ऊपर इत्तफाक राय जरूरत है या वहां पे कोई कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन करने की जरूरत है वो की जाती है। मौलाना के साथ जो आप हाथ की बात कर रहे हैं वो तो पहले दिन से हो रहा है। वो इसलिए कि मौलाना के इरादे बड़े अजीबोगरीब थे। मौलाना पहले दिन से ही सिस्टम को तहस नहस करना चाहते थे। उन्होंने तो पहले दिन से कहा कि पार्लियामेंट में जाएं ना, वहां पे आप हलफ ना उठाएं। हाँ। तो वहां से ही एक इख्तलाफ सामने आ चुका था जो बाद में हर मौका पे हर लम्हा वो नजर आया, क्योंकि लेकिन जनरल साहब यही बातें तो अब पीपल्स पार्टी कर रही है, यही बातें तो अब नून लीग कर रही है। वो भी कहते हैं कि गवर्नमेंट को नहीं चलने देना। नहीं, वो ठीक है, लेकिन अगर ये नहीं चलने देंगे तो ये कोई जमहूरी रास्ता इख्तियार करेंगे ना उसको गवर्नमेंट को खत्म करने का। ये तो नहीं होगा कि जो पहले दिन ही आप कहते हैं जी आप हलफ ही ना लें तो पार्लियामेंट को ही बेकार कर दें आप। ये तो पार्लियामेंट में बैठे हैं, अगर कोई रास्ता इख्तियार करेंगे तो पार्लियामेंट के जरिए करेंगे। आप समझते हैं कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस होगी लेकिन मौलाना उसमें नहीं होंगे, राइट? अगर ये दोनों पार्टियां या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अगर वो कोई आईनी रास्ता इख्तियार करते हैं और हुकूमत को चलता करते हैं तो मुझे और आपको किसी को भी कोई इतराज नहीं होगा। उसकी वजह यह है कि आपने वो रास्ता इख्तियार किया जो कानून आपको इजाजत देता है। लेकिन मौलाना तो वो नहीं, मौलाना तो कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स पहले दिन से नहीं करते। वो तो एक बिल्कुल जैसे मछली पानी से बाहर रह जाती है, मौलाना का हाल वो है। गोया जनरल साहब आप समझते हैं कि अगर आईनी कानूनी पार्लियामानी रास्ता इख्तियार करते हुए अपोजिशन जमातें गवर्नमेंट को चलता करें तो एक्सेप्टेबल है वो ठीक है, इस वक्त जरूरत है वो इस वक्त? देखिए, आईनी तरीका किसी को भी एक्सेप्टेबल होना चाहिए, इसमें तो कोई मसला है ही नहीं, कोई और राय हो ही नहीं सकती, क्योंकि जब कानून बनाए इसी वजह से गए हैं। हाँ। कि अगर कोई पार्टी कोई हुकूमत अगर एतमाद खो जाती है और आप एक रास्ता इख्तियार करते हैं जो आईनी रास्ता है और उसके तहत तो आइन में गुंजाइश इसलिए रखी जाती है कि आप वो रास्ता इख्तियार करें। आप समझते हैं कि पीटीआई गवर्नमेंट एतमाद खो चुकी है जनरल साहब? मेरा नहीं ख्याल कि एतमाद खो चुकी है। ये आप अब दूसरी बात आप कर रही हैं कि ये पहले आपका सवाल था क्या ये पॉलिटिकल पार्टीज ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस करेंगी? बिल्कुल करेंगी। उसमें इत्तफाक राय हो जाएगा, मुश्किल नजर आता है। इत्तफाक राय हो तो आप कुछ ऐसा कदम उठा सकते हैं जहां पे कि आप हुकूमत को चलता करें, लेकिन वो इत्तफाक राय की अगर आप मुझसे राय पूछें तो वो मुझे मुश्किल नजर आता है। वो शायद इत्तफाक राय हो ना सके। ये मेरा आपके लिए जवाब होगा। और अगर इत्तफाक राय होता नहीं है तो फिर हुकूमत चलती भी नहीं हो सकेगी। लेकिन अगर इत्तफाक राय हो जाए किसी वजह से और फिर हुकूमत को चलता करें और आईनी रास्ता इख्तियार करें तो बिल्कुल उसमें मुझे क्या एतराज हो सकता है? वो तो एक आईनी रास्ता है जिसकी हम पूरे मुल्क को सपोर्ट करना चाहिए। ये चीजें जहां इत्तेफाक राय की बात हो रही है वहां बड़े इत्तेफाक के साथ पार्लियामान में कानून साजी हो रही है गवर्नमेंट और अपोजिशन के दरमियान इत्तेफाक राय के साथ। लेकिन नैब का बिल रह गया है, तारिक फजल चौधरी साहब। मरियम नवाज की अब तलबी है, 11 अगस्त को उनको नैब ने तलब कर लिया। इसका मतलब यह है कि मरियम नवाज की खामोशी भी उनके किसी काम नहीं आई। खामोशी के बावजूद, चुप साधने के बावजूद उनको नैब में तलब तो किया जा रहा है। केसेस तो उनके खिलाफ है। चुप या ना चुप की बात नहीं है। बेहतरीन अदालतें हैं, उनके जजेस के पहले तो रिमार्क्स होते थे नैब की कार्रवाई के खिलाफ, नैब की एक्शंस के खिलाफ। अब फैसले आ रहे हैं। अब फैसले आ रहे हैं। जो साद रफीक और सलमान रफीक केस में फैसला आया है, मेरा ख्याल है पूरी कौम की आंखें खोलने के लिए काफी है। नहीं, लेकिन सवाल मेरा ये नहीं था। नहीं सुने ना, मैं उसको सवाल मेरा नैब की कारकर्दगी पे नहीं, मैं उस पे आ रहा हूँ। सवाल मेरा मरियम नवाज की खामोशी और नैब में तलबी के हवाले से। मैं उस नोटिस को जो मरियम बीबी को दिया गया है, मैं उस हवाले से बात कह रहा हूँ कि वो नोटिस और उनकी तलबी बिल्कुल गलत है। उसमें कोई ऐसी बात नहीं है नैब के सामने। नहीं, देखें, कोई मरियम नवाज और मियां नवाज शरीफ साहब जब मुल्क से बाहर थे तो उन्होंने पाकिस्तान की अदालतों को और पाकिस्तान के कानून का एहतराम करते हुए वापस आए थे। उन्हें पता था हमने जेल जाना है, लिहाजा ऐसी कोई बात नहीं है कि वो पाकिस्तान के आईन और कानून के खिलाफ जाएंगे। लेकिन ये तो स्ट्रेटेजी उनके वकला ने बनानी है कि वो उस नोटिस का जवाब देती हैं, वो क्या करती हैं। सियासी तौर पे आप क्या समझते हैं? देखिए, हम पाकिस्तान के कानून के अदालतों के पाबंद हैं, उनके फैसलों के पाबंद हैं। हमने कभी उनकी खिलाफवर्जी नहीं की। ये उनकी वापसी की मिसाल मैंने आपको इसीलिए दी है कि हमेशा एहतराम की है पीएमएलएन की लीडरशिप ने। लेकिन नैब के इस गैर कानूनी ऑन स्लॉट को कैसे फेस करना है, ये तो हमारी लीगल टीम ने फैसला करना है। ये टेक्निकल बात है और मैं आपको अदालतों का फैसले का इसलिए हुक्म दिया। लेकिन नैब का गैर कानूनी ऑन स्लॉट सिर्फ नून लीग के लिए लोगों के लिए है या आज जो उस्मान बुज़दार को तलबी हुई है वो भी गैर कानूनी ऑन स्लॉट है? आपने एक लफ्ज इस्तेमाल किया था कि ईद के बाद नैब का हम देखेंगे कि ये बड़े एग्रेसिव मोड में आएंगे। तो मैं एक जुमला अर्ज करना चाहता हूँ, टार्जन बन जाएंगे।
تو بعض اوقات کسی ٹیم میں جو ٹارزن کھلاڑی ہوتے ہیں وہ اپنی ہی ٹیم کے خلاف گول کر دیتے ہیں. یہ دیکھا ہے آپ نے کبھی میچز میں, کبھی فٹ بال دیکھیں, ہاکی دیکھیں, تو ٹارزن کھلاڑی اپنے ہی گول میں گیند مار دیتے ہوتے ہیں یا فٹ بال مار دیتے ہیں. میرا خیال ہے یہ ہو جاتا ہوتا ہے. لیکن ریفری پھر ان کو جو ہے ریڈ کارڈ دکھا دیتا ہے. ریڈ کارڈ نہیں دکھاتا, کبھی نہیں دکھاتا, ٹرسٹ میں کبھی نہیں. گول بھی ہو جاتا ہے, کھلاڑی بھی میدان میں رہتا ہے. تو یہ مجھے میرا خیال ہے ایسی کوئی صورت یلو حال ہے. کارڈ ریڈ کارڈ کوئی بھی نہیں نہیں, کوئی ریڈ کارڈ یلو کارڈ حکومت کے لیے نہیں ہے, ہمارے لیے تو ہے, حکومت کے لیے نہیں ہے, حکومت کے لیے بدقسمتی سے نہیں. تو پھر کیا ہوگا؟ پھر نیب قانون کا سعید غنی صاحب کیا ہوگا؟ نیب باقی تینوں بل پاس ہو گئے, آج ایم ایل اے پاس ہو گیا, پہلے یو این ایس سی پاس ہو گیا, اے ٹی سی کا بل پاس ہو گیا, نیب کا بل وہیں کا وہیں رہ گیا. اب نیب کی پکڑ میں خیر آصف زرداری کے خلاف, پیپلز پارٹی کے خلاف تو کیسز چل رہے ہیں. مریم نواز کی طلب بھی ہو گئی ہے ایک نئے کیس میں. آج عثمان بزدار کو پہلی بار نیب نے طلب کر لیا. تو کیا گورنمنٹ اپوزیشن اب بھی مل کے بیٹھیں گے نیب میں اصلاحات کے لیے؟ دیکھیں, میرا اپنا خیال یہ ہے کہ بزدار صاحب کو جو بلایا گیا ہے وہ ایک بیلنسنگ ایکٹ ہے, اس لیے کہ اگر ان کو بلانا تھا تو زیادہ مناسب کیس جس کی رپورٹ موجود ہے, جس کی فورنسک رپورٹ موجود ہے, ایف آئی اے جس کی تحقیقات کر چکی ہے, وہ شوگر سکیم ہے. اس میں ان کے اپنے اسٹیٹمنٹس بھی ریکارڈ پر ہیں. جو کمیشن تھا اس کی جو اپنی ریکمنڈیشنز ہیں اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ جی بزدار جو ایکسپورٹ ہوئی ہے چینی, اس کی وجہ سے کرائسس پیدا ہوئے ہیں اور سبسڈی دی ہے انہوں نے, اور ان کو پتہ نہیں. بہرحال یہ ساری چیزیں اس ریکارڈ کے اندر موجود ہے, رپورٹ میں موجود ہے. اب جس کیس میں ان کو بلایا جانا چاہیے, جو بڑا اسٹرانگ کیس ہے, بزدار کو بھی, اسد عمر کو بھی, حفیظ شیخ کو بھی, خسرو بختیار کو بھی, جہانگیر ترین کو بھی, اور بھی شاید ان کے ہیں وزیر اعظم کو بھی, اس میں تو انہوں نے بلایا نہیں. اب بلا لیا کہ جی آپ نے کوئی شراب کے اس کا لائسنس کسی ہوٹل کو دے دیا ہے, کوئی پرائیویٹ ہوٹل کو. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ صرف ڈرامہ ہے, سے کچھ نہیں ہوگا. میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہ جائیں گے, حاضری دیں گے, حاضری دے کے واپس آ جائیں گے, اور اس آڑ میں اپوزیشن کے کئی اور لوگوں کو یہ رگڑا لگا دیں گے اور یہ بتائیں گے دیکھیں ہم تو بزدار کو بھی بلا رہے ہیں, ہم تو پتہ نہیں مونس لائی کو بھی بلا رہے ہیں, اور ہم تو سب کے ساتھ برابر جو ہے نا وہ ٹریٹ کر رہے ہیں. تو جو اپوزیشن کے خلاف انہوں نے کاروائیاں کرنی ہیں اس کو تھوڑا سا بیلنس کرنے کے لیے یہ حکومت کے کچھ لوگوں کو اس قسم کے فضول کیسوں میں نوٹس دے کے بلا لیں گے اور اپنا کام جاری رکھیں گے. جہاں تک نیب کے قانون کی بات کر رہی ہیں, دیکھیں وہ اس لیے مجھے تھوڑا سا اگر آپ چلے جائیں, میرا ایک سپلیمنٹری سوال لے لیں سعید غنی صاحب. اگر آپ کی بات کو درست مان لیا جائے کہ عثمان بزدار کی نیب طلبی صرف ایک بیلنسنگ ایکٹ ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے, لیکن جو ایک ٹھپا لگ جائے گا عثمان بزدار پہ, بلکہ لگ گیا ہے کہ غیر قانونی کام میں ملوث ہیں, عمران خان کا اعتماد رکھتے ہیں, لیکن نیب نے بلا لیا غیر قانونی کام کرنے کے حوالے سے کہ شراب کا پرمٹ, اسلامی جمہوریہ پاکستان جیسے ملک میں وہ بھی شراب کا پرمٹ, وہ بھی غیر قانونی ایک نجی ہوٹل کو. تو یہ ایک ٹھپا تو لگ گیا نا ان کی کریڈیبلٹی پہ, ان کی سی ایم شپ پہ. نہیں, دیکھیں شراب کا لائسنس دینے کا اختیار حکومتوں کو ہوتا ہے اور غیر مسلموں کو دیا جاتا ہے. یہ کہنا کہ جی پاکستان میں کسی کے پاس لائسنس نہیں, یہ ہے پتہ نہیں سینکڑوں لائسنس ہو گئے لوگوں کے پاس, وہ ایشو نہیں ہے. ان کو کہہ رہا کہ آپ ایک غلط طریقے سے دیے, میں نہیں سمجھتا یہ کیس ہے, یہ صرف ڈرامہ ہے, کچھ اس میں نہیں ہوگا. جو قانون کی بات کر رہی ہیں, دیکھیں جب تک یہ حکومت جب شروع میں آئی تو انہوں نے رگڑا لگانا شروع کیا اپوزیشن کے لوگوں کا. جب ان کے اپنے لوگوں کی طرف کچھ اشارے ہوئے, علیم خان پکڑے گئے, کچھ اور ہوا, تو پھر ان کے اپنے لوگوں نے نیب کے خلاف بولنا شروع کیا. اس کے بعد جب بزنس کمیونٹی کے خلاف انہوں نے کچھ نام آیا تو بزنس کمیونٹی نے ان کے خلاف بولنا شروع کیا. پھر عمران خان نے بولنا شروع کیا. پھر یہ ایک آرڈیننس لے کر آ گئے کہ جی نیب کے اختیارات کم ہو. تو جب ان کے اوپر جینوئنلی کوئی ہاتھ پڑے گا, یہ نیب کے قانون کو تبدیل کرنے کے لیے زور خود لگائیں گے, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. لیکن جب تک نیب کا چیئرمین ان کے اشاروں پر چل رہا ہے, ان کی ایما پر چل رہا ہے, چونکہ وہ ویڈیوز اور وہ ساری رپورٹیں ان کے پاس پڑی ہیں, انہوں نے ان کے خلاف کچھ نہیں کرنا. اور میں تو وہ جو انٹرویو دیا تھا جاوید چودھری کو, اس کو پڑھ دیں, انہوں نے کیا کہا تھا اس کے اندر کہ میرے پاس حکومت کے کئی وزیروں کے خلاف چیزیں موجود ہیں اور ہم کارروائی شروع کرنے والے ہیں, اور جب ہم کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ حکومت بھی گر جائے. اس کے فوراً بعد وہ ویڈیو آتی ہے, اس کے بعد ٹائم فش, کوئی نہ وہ کوئی پوچھنے والا تھا, وہ انٹرویو کہاں گیا, وہ کہاں گئے, وہ لوگ کہاں گئے, کچھ نہیں ہوا. تو یہ جب تک چیئرمین نیب ان کے ہاتھوں بلیک میل ہوتا رہے گا, اپوزیشن کے خلاف کارروائی ہوتی رہے گی, تب تک نیب کے قانون میں یہ کوئی تبدیلی نہیں کریں گے. جب یہ واقعی پھنسیں گے کیسز کے اندر, اس کے بعد یہ قانون کو تبدیل کریں. ٹھیک ہے, مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نیب قانون میں اصلاحات پہ نہ گورنمنٹ نہ اپوزیشن ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھیں گے, تو کیا سپریم کورٹ یہاں پہ کوئی کردار ادا کر سکتی ہے؟ سوال کریں گے جناب امجد شعیب صاحب سے آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس.
जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नैब के कानून में इस्लाहात, नैब बिल मंजूर होना खटाई में पड़ गया है, तो फिर अब नैब का अपना मुस्तकबिल क्या है, चेयरमैन नैब का मुस्तकबिल क्या है, नैब के बिल का, नैब के कानून का मुस्तकबिल क्या है? अगर गवर्नमेंट अपोजिशन ने मिलकर नहीं बैठना, किसी ने भी दूसरे की बात नहीं सुननी, ना माननी है, तो फिर क्या सुप्रीम कोर्ट इसमें कोई किरदार अदा कर सकती है? जनाब अमजद शुएब साहब। देखिए, जो तरामीम के लिए तजावीज दी गई वो कंस्ट्रक्टिव नहीं थी, मैंने खुद देखी हैं। लिहाजा ये जरूरत है कि दोनों साइड्स बैठ के कंस्ट्रक्टिवली सोचें कि इस सिस्टम को इफेक्टिव कैसे करना है। नैब में नैब की कवानीन के अलावा भी नैब के अंदर जो लोग मौजूद हैं, जो काम कर रहे हैं, उनकी सिलेक्शन, उनकी अपॉइंटमेंट, उनकी प्रमोशन, प्लेसिंग, पोस्टिंग, वो भी बहुत अहम है। उसके ऊपर भी काम होना चाहिए, क्योंकि नैब का अदारा उस चीज की वजह से इस वक्त आज नाकारा है। यही 2 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस काजी फाइजा ने पूछा डीजी नैब इरफान मंगी को बुलवा के, तो पता चला कि जी वो इंजीनियर हैं और 4,20,30,000 तनख्वाह ले रहे हैं। जी, तो ये अभी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वो नाहल हैं, उनको काम का नहीं पता, वो जानते नहीं है कि इन्वेस्टिगेशन कैसे करनी है, रेफरेंस कैसे बनाने हैं। मेरा थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू, मैं उससे इत्तेफाक करता हूं कि सुप्रीम कोर्ट जो कह रहा है वो ठीक है, लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा अलग है। देखिए, नैब में जो लोग बैठे हुए हैं, ये पिछले 20 साल से काम हो रहा है और अक्सर लोग उसमें 8-8, 10-10 साल से बैठे हैं। ये कहना कि उनको अब रेफरेंस नहीं आता बनाना या उनको इंक्वायरी करनी नहीं आती, मेरा ख्याल है ये कुछ थोड़ा सा इसमें कुछ मुबालगा है। नैब में इंजीनियर का क्या काम है जनाब शुएब साहब? नैब में इंजीनियर का क्या काम है? उसका कोई काम नहीं है। मैं जो बात करना चाह रहा हूं वो, अगर मैं आप इजाजत दें मैं मुकम्मल कर दूं, वो ये है कि नैब में आज कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जो इस हुकूमत ने लगाया। नैब में वो लोग बैठे हैं जिनको पिछले 8-10 साल में वहां पे लाया गया, मुख्तलिफ चेयरमैन आते रहे इनकी अपनी मर्जी से, और वही चेयरमैन अपने लोगों को लाते रहे। अब चीज ये है कि जो ये पार्टी इसका मेन नारा था कि हम एहतसाब करेंगे, पैसा वापस लाएंगे, पैसा तो कोई वापस नहीं आया। एहतसाब ये हुआ कि लोग आ जा रहे हैं लेकिन सजा किसी को कोई नहीं हो रही, केसेस लंबे चल रहे हैं। पीपल्स पार्टी के बाद लोगों के केसेस आप देख लीजिए, कोई 8-8, 9-9 साल से चल रहा है, कोई 6-7 साल से पड़े हुए हैं, वो चल रहे हैं। इसी तरह उनकी मर्जी के मुताबिक चल रहे हैं। अगर वो चाहें तो फर्द जुर्म आयद हो, अगर वो ना चाहें तो तारीखें चलती रहें, पढ़ती रहें, नैब के दर है। ये सारा निजाम जो है ये इस वक्त एक ऐसे सिस्टम पे चल रहा है जहां पे अगर आपने किसी के घर रेड करना है तो नैब की तरफ से उनके पहले से इत्तला होती है कि आपके यहाँ रेड होगा। अगर कोई इंक्वायरी होती है तो उसमें जानबूझ के कुछ कमजोरियां छोड़ी जाती हैं जो दूसरी साइड को बता दी जाती हैं कि जनाब ये कमजोरियां हैं। कमजोर रेफरेंस दिया जाता है, एक फजूल किस्म का गूंगा वकील भेजा जाता है प्रोसिक्यूशन के लिए। तो नैब तो आपकी खिदमत के लिए मौजूद है। नैब का अगर कोई नेक्सस है तो करप्ट आदमी के साथ है, दूसरों के साथ तो नहीं है। किसी को सजा दिलवा दी नैब ने? अभी तक तो नहीं दिलवाई। और ये सारे इसी तरह केस चलेंगे, या बहुत लंबे हो जाएंगे तो दूसरी हुकूमत आ जाएगी, या लोग वैसे छूट जाएंगे और फिर आपको ये सुनना पड़ेगा कि तो जनाब इसका हल क्या जनाब शुएब साहब? मैं आप 2 केसेस देखिए जरदारी साहब के, जिनमें सिर्फ फोटोकॉपियां लगाने की वजह से वो केसेस खत्म हुए, और नैब ने एक रेफरेंस दिया, फोटोकॉपी लगा के महीने बाद फिर दिया दूसरा केस, उसमें फोटोकॉपी लगा, और केसेस दोनों खत्म हो गए। अब बात कहने को ये है कि जनाब हमारे तो अदालतों में केस गए थे, अदालतों के जरिए हम छूट के आए हैं, कोई सबूत नहीं था। अब ये लेकिन जो बात तारिक फजल कह रहे हैं कि अब तो अदालतों के फैसलों में नैब की कारकर्दगी जो है बहुत वाज़ेह अंदाज से, बड़ी क्लियर कट अंदाज से, बिल्कुल, और बहुत डैमिंग मैं अंदाज में। कारकर्दगी बता रहा हूं ना कि ये कारकर्दगी किसी कमजोरी की वजह से नहीं है, ये जानबूझ के है, ये नेक्सस है। ये मैं कैसे मान लूं कि 20 साल से नैब का अदारा चल रहा है और आज वहां पे इंक्वायरी करने की किसी को नहीं? तो ये नेक्सस मुझे पता है किसका नेक्सस है? ऑपोजिशन तो किसी और नेक्सस का इल्जाम लगाती है। आप क्या समझते हैं जनरल साहब, किसका नेक्सस? मैं ऑपोजिशन की बात नहीं कर रहा, मैं करप्ट आदमी की बात कर रहा हूं जिसके ऊपर इल्जाम है, उसका नेक्सस है। आज यहाँ पे करप्शन का माल इतना ज्यादा है जेबों में कि आप किसी भी निजाम, किसी भी सिस्टम को आप अपनी जेब में डाल सकते हैं, और ये अलमिया है आपका, और कोई मसला नहीं है जिसकी वजह से कोई सजा नहीं होगी। आप देख लीजिए यूसुफ गिलानी साहब का केस 8 साल से पड़ा हुआ है, नैब में जाके पता करें, उनके कागजात ही गायब हो चुके हैं। कोई सजा नहीं होगी तो फिर नैब का इदारा बंद कर दें जनरल साहब, कोई और इदारा बना लें, या तमाम इदारों को कंसोलिडेट कर दें। का फायदा कोई,
اگر اداروں میں آپ کے میرے لوگ لگیں گے تو وہ یہی ہوگا. میرٹ کدھر ہے؟ سلیکشن کا پروسیس کیا ہے؟ یہ چیزیں ہیں جنہوں نے ادارے کو ٹھیک کرنا ہے، وہ تو ہے ہی نہیں. تو آپ اگر ادارے میں ٹھیک ہے، میرا تیرا للہ بٹھا دیں گے ٹھیک ہے، تو وہ آپ کو مجھے یہ برائٹ کریں گے نا جن کی وجہ سے وہ جاتے ہیں وہاں پہ. ٹھیک ہے. طارق تو فضل یہ صاحب، طارق فضل طبقہ صاحب، مختلف ہے. طارق فضل آپ کی بات پہ مسکرا رہے ہیں. طارق صاحب، اپوزیشن الزام لگاتی ہے کہ نیب کا اور گورنمنٹ کا نیکسس ہے، لیکن جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ کرپٹ لوگوں کا اور نیب کا نیکسس ہے، ان کا گٹھ جوڑ ہے، اس لیے کرپٹ لوگوں دیکھیں کو جی، سزا نہیں ملتی. بات یہ ہے کہ جنرل صاحب کا اپنا ایک نقطہ نظر ہے اور ان کا حق ہے، لیکن آپ دیکھیں تو عملی طور پہ کرپشن کے الزامات اپوزیشن لیڈرز پر بھی ہیں. جو لوگ اپوزیشن میں ہیں، کرپشن کے الزامات ان لوگوں پہ بھی ہیں جو حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں. جی، عدالتیں جو بات کہہ رہی ہیں اپنے فیصلوں میں وہ یہ ہے کہ آپ جو احتساب کا عمل، یہ اس سے پہلے ایک اور فیصلہ ہے جس میں یہ کہا گیا کہ احتساب کا عمل یک طرفہ نظر آ رہا ہے اور نظر یہ آ رہا ہے کہ وہ خاص لوگوں کے خلاف ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ گورنمنٹ میں اور آپ پہ الزامات ہیں، آپ کے خلاف کارروائی نہیں ہو رہی. نیب کے 3 بنیادی طور پہ سٹیجز ہوتی ہیں، میں بہت سارے پروگراموں میں بتا چکا ہوں. پہلی انکوائری ہے، اگر اس میں کچھ نظر آئے تو انویسٹیگیشن ہوتی ہے، اس میں کچھ نظر آئے تو باقاعدہ ریفرنس دائر ہوتا ہے. جو لوگ گورنمنٹ میں ہیں جن پہ ریفرنس دائر ہے وہ تو گرفتار نہیں ہو رہے. جو اپوزیشن میں پہلے مرحلے پہ ہی ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. اور اس کے بعد اگر میں نے سعد رفیق صاحب کی بات کی کہ جن کے بارے میں یہ فیصلہ جو سپریم کورٹ کا آیا ہے، 14 ماہ جیل میں رہے ہیں، وہ شاید اس سے زیادہ ہی رہے ہوں. 14 ماہ تو محتاط میں کہہ رہا ہوں. 2 بھائی گھر کے جو سربراہ ہیں اپنی فیملیز کے، ایک ایم پی اے تھا، وہ بھی منسٹر تھا، دوسرا وفاقی وزیر تھا. 14 ماہ انہوں نے جیل کاٹی ہے. اگر ان کا اتنا نیکسس ہوتا ہے نیب کے ساتھ تو کون پاگل ہے جو 14 ماہ جیل کے اندر رہے؟ آپ مجھے خود بتائیں. اور وہ قید بھی ایسی جو قید بامشقت، کبھی تنہائی میں ہیں، کبھی جناب وہ چکی کاٹ رہے ہیں، کبھی کیا کر رہے ہیں، سختی والی جیل کاٹی ہے. تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ میں اگر اس بات کو مان لوں کہ ان لوگوں کا نیکسس ہے نیب کے ساتھ تو وہ مہینے 1.5 مہینے کے اندر باہر آ جائے. دیکھیں جیل 14 دن کی بھی بڑی مشکل ہوتی ہے. جنرل صاحب کو آپ کی بات کا جواب دینا چاہتے ہیں. جنرل صاحب، وہ تو سزا نہیں تھی، سزا ہوئی نہیں تو سختی کہاں سے آ گئی؟ وہ قید با مشقت سزا ہوتی ہے جب سختی کاٹنی پڑتی ہے، یہ نہیں ہے. ابھی جو لوگ بند کیے جاتے ہیں ان کو اے سی بھی مہیا کیا جاتا ہے، ٹیلی ویژن بھی اندر دیا جاتا ہے. یہ تفتیشی کے وقت میں تھوڑا بہت آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو علیحدہ رکھا جاتا ہے، لیکن جب آپ کو جوڈیشل ریمانڈ پہ بھیج دیتے ہیں تو پھر سارا کچھ وہاں پہ ملتا ہے. آپ دیکھ لیجئے، آپ اگر میاں صاحب جیل میں سے کیا نہیں تھا ان کے پاس. اگر جنرل صاحب جو میاں صاحب کی دیکھیں، آپ کو اس میں لمبی بات ہو جائے گی. جیل مینول کیا ہے، کون کون سی کلاسز ہوتی ہیں جیل میں، اے کلاس کیا ہے، بی کلاس کیا ہے، سی کلاس کیا ہے، وہ اپنی جگہ ایک بات ہے. کس کس کو دی جاتی ہے، کس کو نہیں دی جاتی. اب شاید خاقان عباسی کو انہوں نے اس کوٹری میں رکھا تھا، سزا یافتہ تو نہیں تھا جہاں پہ سزائے موت کے قیدی ہوتے ہیں. آپ کے پورے پریس نے دکھائی ہے وہ بات. تو لہٰذا میں تفصیلات میں جاؤں گا تو بہت لمبی بات ہو جائے گی. میں تو اس کو بالعموم یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جیل ہے. اب 14 ماہ کی جیل ایک بندہ کاٹ کے آ رہا ہے. نیکسس ہوتا تو ظاہر ہے وہ 14 دن میں باہر آ جاتا. لہٰذا اب یہ کہ اگر ہم اس کو اس طرح کیوں نہیں لیتے کہ اگر اس کے خلاف کوئی الزام ہوتا تو وہ ثابت ہو جاتا. لیکن اگر الزام نہیں ہے اور یہی بات عدالتیں کہہ رہی ہیں کہ آپ ان کے خلاف سے کوئی ٹھوس بات لے کے نہیں آ رہے، اس بات کو دیکھنا چاہیے. اور یہ میں یہ نہیں کہہ رہا سعد رفیق صاحب، کوئی بھی پاکستانی ہو جنرل صاحب، چاہے اس کا تعلق اپوزیشن سے ہے یا حکومت سے ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کے خلاف بھی ناجائز مقدمہ نہیں بننا چاہیے. جن لوگوں نے چوری کی ہے جنرل صاحب، میں بڑے واضح یہ بات کہہ رہا ہوں، پاکستان کا جس نے 1 روپیہ بھی لوٹا ہے اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے. ہم کسی کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے. جس نے صحیح معنی میں چوری کی ہے، جو چور ہے، کرپٹ ہے، اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے ہم بالکل نہیں بیٹھے ہوئے. چاہے اس کا تعلق جس بھی جماعت سے ہے، چاہے اس کا تعلق گورنمنٹ سے اپوزیشن سے ہے، لیکن یہ کہ ٹارگٹ نہیں ہونا چاہیے. ہمارا تو صرف اتنا سا نقطہ ہے. مجھے کان میں آواز نہیں آ رہی، لیکن آئی ہوپ کہ مجھے وہ بریک لینے کا کہہ رہے ہیں. جیسے ایک بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے. سعید غنی صاحب سے بھی سوال کرنا ہے، شعیب صاحب سے بھی سوال کرنا ہے. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جنرل صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے بیفور آئی پٹ اپ دا کوسچن ٹو سعید غنی صاحب. میں صاحب کی گوشتدار یہ کہنا چاہ رہا تھا، علیم خان کا کیس ہے، اس طرح اور بھی ان کے پاس ہیں جو یا اور بھی آپ دیکھ لیجئے بزدار وغیرہ کے اوپر جو الزامات اب لگ رہے ہیں کچھ آج کے ہیں، لیکن بہت سارے کیسز ہیں پہلے کے. ٹھیک ہے، جو پہلے کیسز ہیں وہ کیوں نہیں ان لوگوں نے ان کا احتساب کیا؟ کوئی کیس جب انہی کے دور میں ہوا یا 4 سال پہلے ہوا تو کیوں نہیں احتساب کیا؟ آج اگر ان کا احتساب شروع ہوا ہے تو یہ ان کا نام لینا شروع کر دیں، وہ مناسب نہیں لگتا. اگر احتساب
बराबर हो, सबका क्रॉस द बोर्ड हो, तो वो तो बड़ी आइडियल सिचुएशन है, वो फिर रियासत मदीना हो। लेकिन अगर वो नहीं हो रहा तो आपको भी तो अपने दौर में करना था ना, क्यों नहीं किया आपने? ये अलमिया है मुल्क का कि आप एहतसाब अपने वक्त में करते नहीं, फिर अगर आज शुरू हुआ है तो ये बहाना हो गया कि जनाब चूंकि अलीम खान का नहीं हो रहा लिहाजा हमारा क्यों हो रहा है। भाई आपका अपनी जगह पे, कल आपको हुकूमत मिलेगी, अलीम खान छोड़ के इन सारों का एहतसाब करें, हमें बड़ी खुशी हो। ठीक है जनरल साहब, आपका पॉइंट आ गया। सईद गनी साहब, अब इसका हल क्या है? आपने पहले भी कहा कि उस्मान बुज़दार को जो बुलाया गया है नैब में तलबी, वो एक बैलेंसिंग एक्ट है, वो एक ड्रामा है, उससे ज्यादा और कुछ नहीं होगा। तो आप लोगों ने, अपोजिशन ने गवर्नमेंट के साथ मिलकर राजी नहीं होना, गवर्नमेंट आपकी तजवीज़ मानती नहीं है, इसका हल क्या है? क्या सुप्रीम कोर्ट कहीं इंटरफेयर कर सकती? नहीं, देखिए, मैं ये समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के पास कानून बनाने का तो कोई इख्तियार नहीं है ना। सुप्रीम कोर्ट जो मैक्सिमम कर सकती है, वो अभी जो जजमेंट आई है ख्वाजा साद रफीक की, उसमें उन्होंने कहा है कि पार्लियामेंट इसमें अपना किरदार अदा करे, पार्लियामेंट एक कानून बनाए, और बहुत सारी उन्होंने गाइडलाइंस दी कि आप ये कीजिए। अब ये तो नहीं हो सकता ना कि कानून भी सुप्रीम कोर्ट बनाए और नाफिज भी उसको कर ले, वो पार्लियामेंट का काम है, उसको करना चाहिए। मैं गुजारिश करूँ, जो बात जनरल साहब कह रहे हैं, अगर उनकी सारी बातें, जिनसे मुझे बहुत सारी इख्तिलाफ है, अगर वो सारी बातें मान भी ले, इस बुनियाद पर ही नैब को खत्म हो जाना चाहिए। इस बुनियाद पर ही नैब को कवानीन में तब्दील होनी चाहिए, जो बात हम कह रहे हैं। तो हम किसी शायद और वजह से कह रहे हो कि चेंज होना चाहिए, जो जनरल साहब वजह बता रहे हैं उस बुनियाद पर भी इसको चेंज होना चाहिए। लेकिन नैब ने ये कहना कि जी वो नेक्सस है किसी का और वो इस पर काम नहीं कर पाते। मैं जरा अर्ज कर दूं, मैं काफी देर बैठा था, मैं इंटरफेयर नहीं करता हूँ, मैं जरा इंटरप्ट नहीं करता हूँ, मेरी आदत नहीं है। देखिए, बात यह है, मैं एक केस का मुझे इल्म है, इत्तेफाक से मैं भी उसमें गया था और जाके अपना स्टेटमेंट भी देकर आया। मुझे ये जानकर मेरी हैरत की इंतहा नहीं रही कि उस केस में जो मेन कल्प्रिट था, जिसकी वजह से वो सारी कार्रवाई हुई थी, वो नैब का गवाह था, और जो बेचारे बेगुनाह थे वो पता नहीं कई चूल्हे काट के आ गए थे। वो तो मैंने जाके जब पूछा कि वो बंदा किधर है, तो कहा हमारा विटनेस है। मैंने उनको कहा, मैंने कहा ये तो खौफे खुदा करे, ये करने वाला ही आदमी है सारा, और मुझे उसका पता है, और आपने उसको विटनेस बनाया हुआ है। इसी तरह बहुत सारे केसेस में नैब अपना माइंड बनाती है कि जी मैंने सईद गनी को सजा दिलवानी है, और सईद गनी एज ए मिनिस्टर बहुत सारी चीजें मैं नहीं करता हूं, तो आप 6 आदमियों को पकड़ते हैं और उनको कहते हैं तुम सुल्तानी गवाह बन जाओ, तुम स्टेटमेंट दे दो कि सईद गनी के कहने में तुमने किया है। जिसने किया होता है, जिसने एग्जैक्टली किया होता है, जिसके दस्तखत होते हैं, जो जराइम करता है, उसको माफ कर देते हैं, उसको मेरे खिलाफ गवाह बना देते हैं। अगर ये इंसाफ है, ये अकाउंटेबिलिटी है, तो मैं समझता हूँ कि फिर इंतजाम होता क्या है? इसका हल क्या है? इसका मतलब ये है कि फिर नैब के साथ इसी तरह चलना भी है अपोजिशन ने, और नैब को बुरा भला भी कहना है, यानी कि इसी के खिलाफ काम चलता रहेगा अपोजिशन का भी। गरीदा मेरे सुने, मुझे याद नहीं पड़ता कि मैंने कभी ये कहा हो कि जी पीपल्स पार्टी के लोगों से आप पूछे मत एहतसाब पे। गिला हमारा क्या होता है कि भाई अगर चेयरमैन नैब के पास एक इख्तियार है, तो वो इख्तियार सिलेक्टिवली तो यूज नहीं होना चाहिए ना, कि आप पीपल्स पार्टी के खिलाफ अपने उस इख्तियार को किसी और अंदाज में इस्तेमाल करेंगे। लेकिन अगर पीटीआई का कोई आदमी होगा तो उस अपने इख्तियार को किसी और अंदाज में इस्तेमाल करेंगे। आप खुर्शीद शाह को पहले पकड़ देंगे और ये कहेंगे कि 500,000 की इसकी प्रॉपर्टी और 105 इसके अकाउंट है, लेकिन जब साबित करने की बात है तो सियासी एतराजात है ना। अब नैब आपके इन तमाम एतराजात को मुस्तरद करती है, वो कहती है कि जी हम अपने कानून के तहत कार्रवाई कर रहे हैं, यानी कि NAO 1999। अब उस NAO 1999 को बदलने के लिए ना आप राजी होती है ना गवर्नमेंट राजी। नहीं, देखिए ये नैब गलत कहता है। मैं जो बात कह रहा हूँ, मैं आपको मिसालें देके कह रहा हूँ। एक केस की मैंने आपको मिसाल दी, और मैं वर्कर वेलफेयर फंड का वो केस था, उसमें जो शख्स मुलविस है, जिसने वो सारा काम किया, वो इनका विटनेस बना हुआ है। मैं उस केस का मुझे पता है सारा खुद। खुर्शीद शाह का केस कोई हवा में तो नहीं है। नैब नहीं कहा था 500,000 की प्रॉपर्टीज की है, नैब नहीं कहा था कि 105 उसके अकाउंट है। अब अगर कहा था आपने, जिसकी बुनियाद पे आपने उसको पकड़ा, तो आप साबित करोगे ये है। अब वो कहते हैं नहीं उसकी तो 1 अरब की भी प्रॉपर्टी नहीं, सारे खानदान की मिला के भी कहते हैं 1 अरब की नहीं है। ठीक है, तो ये ज्यादतियां होती हैं, और ये किसी की ईमा पर होती हैं, किसी के कहने पर होती हैं। लोगों को टारगेट करके उसके बाद इल्जाम तराशे जाते हैं, उसके बाद गवाह खड़े किए जाते हैं, उसके बाद उसको सजाएं दी जाती है, उसके बाद उसको तंग किया जाता है। ये कोई ढकी बात थोड़ी है किसी से। ठीक है, सबको पता है क्या हो रहा है। टाइम भी मेरे पास, टाइम जनरल साहब आपका लास्ट कमेंट प्लीज क्विक। फरीदा एक सेकंड, देखिए मैं बात कर लूं? जी जनरल साहब प्लीज। मैं ये जो सईद गनी कह रहे हैं, मैं इनसे सिर्फ 2 बातों पे इख्तिलाफ, बाकी तो मैं सारी इनकी बातें मानता हूं। एक तो ये कि जिनको जेल में रखा है, ये कानून बदलने की जरूरत है, ये पार्लियामेंट बदले और फिर नैब का ये इख्तियार खत्म हो जाएगा कि वो तहकीकात के दौरान जेल में डालें।
दूसरी बात यह है कि इन्होंने कहा कि जिसको भी सजा देना चाहते हैं वो दिलवा देते हैं, सजा उन्होंने किसी को नहीं दिलवाई, एक भी शख्स को सजा नहीं दी। दूसरा जो ये इन्होंने कहा, मैं बिल्कुल इत्तफाक करता हूं कि बुज़दार को बुलाया उन्होंने, ये ड्रामा है। फर्क सिर्फ इतना, मैं ये कहता हूं कि सिर्फ बुज़दार का नहीं, बाकी भी ड्रामा है, नैब सजा किसी को नहीं दिलवाई। तारिक साहब आपका लास्ट कमेंट प्लीज। देखिए जी, बात यह है कि जनरल साहब ने मुझसे एक बात कही थी कि मैं उसका ऑन अ लाइटर साइड पे जवाब दूंगा कि आप लोगों ने क्या किया, आप लोगों ने क्यों नहीं पकड़ा। हमने तो अपने तौर पे जो कर सकते थे किया, बहुत सारा काम किया। लेकिन जनरल साहब 2013 में हम इलेक्ट हुए, 2014 में जनाब धरना आ गया, 15 साल गुजरा, 2016 में पनामा आ गया, हम तो खुद पेशियों भुगतते रहे हैं, हमने क्या इनको पकड़ना था। मैंने कहा जनरल साहब को जरा थोड़ा प्रोग्राम को लाइट कर दें। थैंक यू सो मच तारिक, ये चोर हैं, ये सारा आप ही कहते थे। जनरल साहब वो तो है ना, जो है चोर उसको तो चोर ही कहेंगे ना, हम क्या कहेंगे फिर। ठीक है, ठीक है, टाइम मेरे पास खत्म हो गया। तारिक चौधरी साहब, सईद गनी साहब, जनाब शुएब साहब और आमिर डगर साहब जो कि नहीं आ सके, पार्लियामान का मुश्तरका इजलास अभी तक चल रहा है, उनका भी शुक्रिया। बहरहाल आई सी यू कमिंग मंडे, अपने ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।